अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप 2025 को अपना सबसे बेहतरीन साल बना सकते हैं, अपनी ज़िंदगी का बेहतरीन साल बना सकते हैं, लेकिन ये तब तक मुमकिन नहीं है जब तक आप ये 3 चीज़ें नहीं कर लेते। और ये काम आपने जनवरी 1 से स्टार्ट नहीं करने, ये काम आपने आज से ही शुरू करने हैं। मुझे यकीन है कि आप में से बहुत से लोगों ने अभी से ये सोचना शुरू कर दिया होगा कि मैं 2025 में क्या करने वाली हूँ या क्या करने वाला हूँ। आप में से बहुत से लोगों ने ये सोच रखा होगा कि मैं अपना बिजनेस स्टार्ट करूंगा, मैं अपने लिए कुछ करूंगा, मैं अपना घर बनाऊंगा, मैं नई गाड़ी लूंगी या लूंगा, मैं अपने बच्चों के लिए कुछ स्पेशल करूंगी या करूंगा। लेकिन आप में से कितने लोगों ने ये सोचा होगा कि मैं एक अच्छा मुसलमान बनूंगा? 100% ना भी बन सके तो एटलीस्ट कोशिश करूंगी या कोशिश करूंगा। मुझे यकीन है कि आप में से बहुत से लोगों ने ऐसा नहीं सोचा होगा। आप दुनियावी चीज़ें इकट्ठी करने और उनको हासिल करने के लिए तो 2025 को अपना गोल ज़रूर बना रहे हैं, लेकिन आप आखिरत के लिए क्या करना चाहते हैं? अगर हम 2025 में मर जाते हैं, हमारी डेथ हो जाती है, हम अपने खालिक की हकीकी तरफ लौट जाते हैं, तो हमने इस साल में ऐसा अपने लिए क्या करना है कि हम अल्लाह को मुंह दिखा सकें और हमें इस बात का यकीन हो कि हमने अपनी ज़िंदगी अच्छी गुजारी है, हमने अपने गुनाह माफ़ करवा लिए हैं और हमने एटलीस्ट अच्छा मुसलमान बनने की कोशिश की है। तो आज मैं आपको ऐसी 3 चीज़ें बताने लगी हूँ जिन पे आपने अमल करना है आज से ही, ताकि आप अपना अगला साल, जो नया साल आपके लिए आ रहा है, उसे आप बरकतों वाला और फजीलतों वाला बना सकें। सबसे पहला काम जो आपने करना है वो ये है कि माजी में आपसे जो भी गुनाह हुए हैं या जो कुछ भी हुआ है वो आपको भूलना होगा। जी हाँ, आपको अपनी ज़िंदगी में से अपने पिछले गुनाह जो आपने इस साल में 2024 में किए हैं उन्हें माफ़ करवाना होगा, बख्शवाना होगा और उसके बाद आपको उन्हें भूल जाना होगा। ये आप कैसे कर सकते हैं? इसका एक ही तरीका है जो कि सबसे मुजरब और बेहतर तरीका है, एंड दैट इज़ इस्तग़फ़ार। ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करें। इस्तग़फ़ार करने के तरीके मैंने पहले भी कई वीडियोस में बताए हैं, इसका लिंक भी नीचे दिया गया है। अगर आप देखना चाहते हैं कि इस्तग़फ़ार करने के कौन कौन से तरीके हैं तो इन वीडियोस को आप देख सकते हैं। और इस्तग़फ़ार करने के बाद आपको इस बात पर यकीन लाना है, ईमान लाना है कि आपके रब ने, अल्लाह ताला ने आपको माफ़ कर दिया है। मेरे पास बहुत से सवालात और बहुत से मैसेजेस यही आते हैं कि हमें इस बात का यकीन कैसे हो कि अल्लाह ताला ने हमारे गुनाह माफ़ कर दिए हैं, जो हम गुनाह हमसे माजी में हुए हैं वो अल्लाह ताला ने माफ़ कर दिए हैं। सबसे पहले आपको अपने दिल को इस बात पर आमादा करना है कि अल्लाह ताला रहमान है, रहीम है, गफूर रहीम है और माफ़ करने वाला है, और अल्लाह ताला ने आपको तौबा करने पर माफ़ कर दिया है। ये बात बरहक है और सच है, क्योंकि अल्लाह ताला सूरह ज़ुमर में फरमाते हैं, कुल या इबादी अल्लज़ीना अस्रफ़ू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाहा यग़फ़िरु ज़ुनूब जमीआ इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। यानी कह दो कि ए मेरे बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर ज़्यादती की है, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, बेशक अल्लाह सब गुनाहों को माफ़ कर देता है, यकीनन वही बड़ा बख्शने वाला, निहायत रहम करने वाला है। और सूरह निसा में भी अल्लाह ताला ने फरमाया है, और जो कोई बुराई करे या अपनी जान पर जुल्म करे फिर अल्लाह से माफ़ी मांगे तो वो अल्लाह को बड़ा बख्शने वाला, निहायत रहम करने वाला पाएगा। इसके अलावा भी ऐसी बेशुमार आयात है जिनमें अल्लाह ताला ने अपने गफूरुर रहीम होने को प्रूव किया है। तो सबसे पहले ज़रूरी है कि आपका इस बात पर ईमान और यकीन हो कि अल्लाह ताला ने मुझे माफ़ कर दिया है। उसके बाद आप बिल्कुल पाक साफ होकर एक क्लीन हार्ट के साथ अपना नया साल शुरू कर सकते हैं। इस्तग़फ़ार के बाद दूसरा काम जो आपने करना है वो ये है कि आपने अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा बनना है। आपके दिमाग में, आपके दिल में हर वक्त अल्लाह ताला के लिए शुक्रगुजारी होना ज़रूरी है। ये बात याद रखिए, अल्लाह ताला उसी इंसान को नवाजता है जो इंसान अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता है, चाहे उसको कम ही क्यों ना मिला हो, तब भी वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता है कि मेरे अल्लाह, मैं तो इस काबिल भी नहीं था, तूने फिर भी मुझे इतने से नवाजा। अल्लाह ताला को वो इंसान बहुत पसंद है जो थोड़े में भी खुश रहता है, शुक्र अदा करता है और अल्लाह का जिक्र करता है, फिर अल्लाह ताला उसे और नवाजता है। लेकिन वो इंसान जो शुक्र अदा नहीं करता, चाहे उसे जितना भी दे दिया जाए, अल्लाह ताला उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा माल को भी उस पर तंग कर देते हैं, और उस इंसान का दिल मालो दौलत से, पेट भी मालो दौलत से कभी नहीं भरता।
اس لیے دوسرا کام جو آپ نے 2025 میں انٹر ہونے سے پہلے کرنا ہے وہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو اس چیز کی پریکٹس کروائیں کہ آپ ہر کام کے لیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے، آپ ہر نعمت کے لیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے، چاہے وہ کم ہے یا زیادہ ہے، اور کمپلینٹس کرنا چھوڑ دیں گے، یہ کہنا چھوڑ دیں گے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے اتنا مال کیوں نہیں دیا جتنا آپ کے پڑوسی کو یا آپ کے دوست کو یا آپ کے بہن بھائی کو یا رشتہ داروں کو دیا ہے، بلکہ آپ شکر گزار ہوں گے کہ جتنا آپ کو دیا ہے وہ بھی بہت ہے۔ اس کے ساتھ آپ اللہ تعالیٰ کے ذکر و اذکار کریں گے جن کی بے شمار ویڈیوز میرے چینل پر موجود ہیں، اور پھر آپ دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ کیسے آپ کی جھولیاں بھرتا ہے اور آپ کو بے شمار رزق سے اور دولت سے نوازتا ہے۔ تیسری چیز جو آپ نے 2025 میں انٹر ہونے سے پہلے کرنی شروع کر دینی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو ایک صبر کرنے والا انسان بنائیں گے۔ اس چیز کو بھی آپ کو پریکٹس کرنا ہوگا۔ ہر انسان صبر کے ساتھ پیدا نہیں ہوتا، کچھ لوگ بہت بے صبرے ہوتے ہیں اور اس چیز پر ان کا کنٹرول نہیں ہوتا، لیکن آپ نے خود کو اس چیز کے لیے تیار کرنا ہے اور پریکٹس کرنی ہے کہ آپ ایک صبر کرنے والے انسان بن جائیں۔ اور اس کا ایک سب سے اچھا حل یہ ہے کہ آپ ہمیشہ خود سے نیچے والے لوگوں کو دیکھا کریں جو کہ آپ سے بھی زیادہ لا حاصل کی زندگی گزار رہے ہیں، یا انہیں کم ملا ہوا ہے لیکن پھر بھی وہ خوش ہیں اور اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ اپنے آپ کو صبر والا بنانے کا ایک بہترین طریقہ ہے صدقہ۔ جی ہاں، صدقہ خیرات کیا کریں، کوشش کریں کہ آپ زیادہ سے زیادہ صدقہ دیں۔ جو کچھ آپ کے پاس موجود ہے اس میں سے کچھ نہ کچھ حصہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں ضرور دیا کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ تجارت ہے۔ اس سے نہ ہی صرف آپ کے اندر پیشنس یعنی صبر پیدا ہوگا، بلکہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی کو خوشیوں سے بھر دے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا رزق نوازے گا کہ وہ کبھی ختم ہی نہیں ہوگا۔ اور ایک کام جو آپ کو کرنا ہوگا وہ یہ ہے کہ آپ کو خود کو تو معاف کرنا ہی ہے اپنے ماضی کے گناہوں کے لیے، ساتھ ساتھ آپ کو اپنے آس پاس کے اور دوسرے لوگوں کو بھی معاف کرنا ہے جنہوں نے کبھی آپ کو تکلیف پہنچائی یا نقصان پہنچایا۔ میں یہ نہیں کہتی کہ آپ بھول جائیے کہ کسی نے آپ کے ساتھ کیا کیا اور آپ اپنے آپ کو دوسری دفعہ اس کے سامنے پریزنٹ کریں کہ وہ آپ کو پھر سے نقصان یا دکھ پہنچائے، لیکن آپ ایٹ لیسٹ اس انسان کو معاف کر دیں تاکہ وہ برڈن، وہ بوجھ جو آپ کے دل پر، آپ کے کندھوں پر موجود ہے وہ ہٹ جائے۔ اور یاد رکھیے کہ معاف کرنے کی صفت اللہ تعالیٰ کی ہے، اور جو انسان معاف کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر بھی رحم کرتا ہے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کر دے، آپ کے گناہ معاف کر دے، تو آپ کو اس کی مخلوق کو معاف کرنا ہوگا۔ کوشش کریں کہ آپ ہر دن کوئی نہ کوئی نئی عادت اور کوئی اچھی نئی بات سیکھیں، اور یہ کام بہترین طور پر آپ قرآن میں سے کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے تو ایٹ لیسٹ دن کا ایک صفحہ یا کم از کم 2 سے 4 آیات ہی پڑھ لیا کریں، اور ان آیات کو ترجمے کے ساتھ پڑھیے تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر کیا کہا ہے اور وہ آپ سے کیا بات کرنا چاہ رہا ہے۔ اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کو کتنا کچھ قرآن میں صحیح سیکھنے کو مل جائے گا۔ قرآن ایک استاد کی طرح ہے کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس میں زندگی کو بہتر بنانے اور زندگی گزارنے کا ایک ایک اصول بتایا ہوا ہے۔ اپنی فرض عبادات کو پوری کرنے کی کوشش کریں کہ آپ نماز پڑھیں۔ جتنی بھی نمازیں آپ سے پڑھی جاتی ہیں آپ پڑھنے کی کوشش کیا کریں۔ مجھے معلوم ہے کہ کوئی بھی انسان ایک دم سے پوری نمازیں سٹارٹ نہیں کر سکتا، اس کے لیے مشکل ہوتا ہے استقامت رکھنا، لیکن جتنی بھی نمازیں آپ شروع کر سکتے ہیں اور پڑھنے کی کوشش کر سکتے ہیں آپ کریں۔ آپ دیکھیے گا کہ آہستہ آہستہ آپ 5 وقت کی نمازوں کی پابندی کرنا شروع کر دیں گے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فضل ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے بندے پر اتارتا ہے۔ ان فرض عبادات کی بدولت آپ کو صبر بھی ملے گا، دل کا سکون بھی ملے گا، آپ کی زندگی میں برکات بھی شامل ہوں گی۔ اس کے علاوہ وہ کون کون سی عبادات ہیں یا صورتیں ہیں جنہیں آپ پڑھ سکتے ہیں اور اپنی زندگی کو بہترین بنا سکتے ہیں، تو وہ سب ویڈیوز میرے چینل پر موجود ہے، انہیں آپ دیکھیے اور اپنی زندگی کو بہتر بنانے کا نیا سفر شروع کریں۔ جزاک اللہ۔